बिस्मिल्लाह अर्रहमान अर्रहीम। सलाम पाकिस्तान। मैं हूँ फारूक शाह। लंदन तहलका के प्रोग्राम लंदन इनसाइडर में आज 29 जून दिन है, मंडे का। तो आज के दिन हम दो बातों पर बातचीत का आगाज करेंगे। पहले हम आज के बजट पर तबसरा करेंगे और दूसरा पाकिस्तान के दिल कराची में होने वाली दहशतगर्दी कार्रवाई पर, उस पर भी हम तबसरा करेंगे। तो शुरू करते हैं आज का अपोजिशन के बारे में। हम थोड़ा उस पर बातचीत हो जाए। सबसे पहले तो पाकिस्तान की अपोजिशन तो इस वक्त सत्तू पी कर सो रही है। हुक्मरान जमात ने बजट भी पास कर लिया। कितनी कमाल की बात है। अपोजिशन हुकूमत को गिराते गिराते खुद गिर गई। नैब से खौफ का शिकार अपोजिशन बढ़ के मारने वाले आजकल करंटीना के नाम पर कंबल ओढ़कर सो रहे हैं और खुद को कोरोना के नाम पर कैद किया हुआ है। अब तो अदालती बीमारी भी सामने आ गई कि जब शहबाज शरीफ ने कोरोना का टेस्ट ही पास नहीं कराया तो वो कैसे कह सकते हैं कि वो कोरोना के मरीज हैं। सोचा जाए या फिर ख्याल किया जाए कि आज इमरान खान की हुकूमत गिर जाए तो ये लोग एकदम ठीक हो जाएंगे और ना तो इनको कोरोना होगा, ना ही अपने आप को ये बूढ़ा कहेंगे और ना ही होंगे ये मरीज। अपोजिशन तो शोर मचा रही है कि सल्तनत इमरानिया का ये आखिरी बजट होगा। 2 माह बाद तमाम डाकू गैंग अडियाला, अटक और कोर्ट लखपत जेल में होंगे। मगर कहाँ, आप तो खुद सोए हुए हैं। इनको घर भेजते भेजते आप अपने घरों में आराम फरमा रहे हैं। बाहर आइए, बजट देखिए। और बजट तो पास हो गया, मगर ये तो खुद इस वक्त कैद खौफ का शिकार है अपोजिशन। हालांकि अख्तर मेंगल नाराज होकर हुकूमत से निकल गए हैं। 3 रुकन बैरून मुल्क सुधारे हुए हैं। शेख रशीद साहब भी नहीं आए। एक रुकन असम्बली जो है वो भी फौत हो चुके हैं। फिर भी 41 इजाफी वोट कैसे निकल आए। कितनी कमाल की बात है। हैरानी की बात है कि 9 वोटों पर खड़ी हुकूमत की अक्सरियत से बजट पास करवा कर बड़ी खुश हो रही है। और अपोजिशन जो है वो, उससे मैं पहले कह चुका हूं कि वो सत्तू पीकर सो रही है। 160 हुकूमती अरकान जबकि 119 अपोजिशन के थे। शुनीद है कि 29 लीगी अरकान ने भी हुकूमत को जो है ना मदद कर डाली। पिछले साल जो है बजट पास करवाने में 29 वोटों का जो है वो इस हुकूमत को अक्सरियत निकली, मगर इस दफा तो 41 वोट। कमाल की बात है भाई। और हम सोच रही है कि ये कौन सी खलाई मखलूक है जो कि इमरान हुकूमत को पस्से पर्दा ताकत फराहम कर गई। अब हम दूसरे टॉपिक पे चलते हैं। दूसरा टॉपिक जो है वो है कराची की दहशतगर्दी, और उसको एक शेर से शुरू करते हैं। हमें तो अपनों ने लूटा, गैरों में क्या दम था। हमारी कश्ती वहीं डूबी जहां पानी ही कम था। ये वो शेर है जिससे आज हम अपना प्रोग्राम शुरू कर रहे हैं। कायद के पाकिस्तान को बनने से कबल ही कतार पैदा हो गए थे, जो कि आज तक किसी न किसी शक्ल में मौजूद है। जब से मुल्क आजाद हुआ, गैर मुल्की आकाओं ने उसके टुकड़े करने की उनको फिक्र लाहक हो गई और गौर मुस्तहकम करने के चक्कर में और बदले की आग में आज भी जल रहे हैं। भारतीय वजीर आजम साहब, आपको चाइना ने बॉर्डर पर तो मजा चखा दिया, मगर आप वहां तो भीगी बिल्ली बन गए। अब में इतनी हिम्मत नहीं कि खुलकर सामने आओ ताकि आपको जवाब मिले। आपको याद होगा कि आपके अपने बनाए हुए 8 दहशतगर्द आपके वहां अंदर घुसे और 5 दिन तक सिक्योरिटी फोर्सेस को नचाते रहे। 5 दिन हमने 4 दहशतगर्दों का काम 8 मिनट में ही पूरा कर लिया। ये कितनी सोचने की बात है। आप देखें, आप में और हम में एक पावर है। आपके अंदर हिंदुइज्म है, हमारे अंदर खुदा की पावर है। हम अली और अल्लाह अकबर का नारा लेके हम टूट पड़ते हैं। आज की तस्वीरों से भारत को पैगाम है कि हमने तुम्हारे तरबियत याफ्ता कुत्तों को बलोचिस्तान के पहाड़ों में मारा, अफगानिस्तान के गारों में चुन चुन कर मारा, अब कराची में भी आज मार दिया। इंतहाई बाखबर ज़राए के मुताबिक आज का हमला लंदन के एक खुफिया मकाम पर एक प्लान बनाया गया। हमारे दुश्मन मुल्क के लंदन में कायम सफारत खाने में मकीम खुफिया एजेंसियों की एहलकारों का एक खुफिया इजलास पिछले चंद दिनों लंदन से बाहर एक खुफिया मकाम पर हुआ। ये इजलास चंद रोज कबल उनकी एजेंसी ने तरतीब दिया, जिसमें लंदन में मकीम जलावतन सिंधु देश तहरीक और BLA के तंजीम के मुहाजिर फ्रीडम फाइटर ने भी हिस्सा लिया और कराची में हमले का प्लान बनाया गया। लंदन में मकीम इन दहशतगर्दों को खुफिया फंडिंग की जाती है। लंदन में BLA का एक विंग है, पॉलिटिकल है, जो कि $1 मिलियन की फंडिंग से
علیحدگی پسند بلوچوں کو کارندے جو ہے وہ فری بلوچستان کی یہاں لندن میں ایک کمپین چلا رہے ہیں. یہ لوگ پاکستان کو توڑنے کی پلاننگ کرتے ہیں اور کراچی کو بھی علیحدہ کرنے کے عمل کی کوشش کر رہے ہیں، لیکن ابھی تک اس میں کامیاب نہیں ہوئے اور نہ ہی یہ کامیاب ہوں گے. اس سلسلے میں لندن میں مقیم ایک محب وطن پاکستانی جو کہ پاکستان پیٹریاٹک فرنٹ یو کے چیئرمین چودھری طارق محمود، جو کہ انہوں نے کچھ عرصہ قبل لندن میں کینٹ پولیس کے ہیڈ کوارٹر میں ایک کمپلینٹ درج کروائی جس کا مقصد ان دہشت گردوں کی فنڈنگ پر نظر رکھنا تھا اور برطانوی پولیس کو آگاہ کرنا تھا. یہ بھی ممکن ہے کہ اختر مینگل حکومت سے الگ ہونا اور پیپلز پارٹی کا 18ویں ترمیم کے لیے کسی بھی حد تک جانے کی دھمکی دینا، ان دونوں کا حکومت اور فوج پر دباؤ بڑھانے کا اقدامات بھی ہو سکتے ہیں. پشاور کی کورٹ نے کچھ عرصہ قبل 100 دہشت گردوں کو کھلا چھوڑ دیا. یہ بھی ایک لمحہ فکریہ ہے. اس کے بارے میں قانون بنانے والے، ملک چلانے والے اور عدالتی نظام کو بہتر کرنے والے اس سلسلے میں بھی نظر دوڑائے کہ اگر ان کو قانونی طور پہ پشت پناہی ملتی ہے، اگر یہ دہشت گرد آزاد ہوتے ہیں تو کھلے ہو کے پھر یہ اپنی حرکتیں پوری کریں گے، غیر ملکی ایجنٹوں سے پیسے کھائیں گے اور ایسا کچھ کریں گے. آج کے اس پروگرام میں ہمارے ساتھ چودھری طارق محمود بھی شریک ہیں، جنہوں نے کینٹ پولیس میں لندن میں ان کے بارے میں انہوں نے برطانوی پولیس کو اور حکومت کو ایک لیٹر لکھا اور ایک پولیس کمپلینٹ درج کروائی اور آگاہ کیا کہ لندن میں یہ جلا وطن جو ہیں ادھر موجود ہیں، جو پاکستان کو کھوکھلا کر رہے ہیں، جو برطانیہ کے سرزمین بیٹھ کر دوسرے ملکوں میں مداخلت کرتے ہیں اور فنڈنگ لے کے ان کے بارے میں وہ بتائیں گے. تو اس وقت ہمارے درمیان ہے چودھری طارق محمود، جو کہ پاکستان پیٹریاٹک فرنٹ کے چیئرمین بھی ہیں اور ایک محب وطن پاکستانی بھی ہیں، اور ان کے دل میں پاکستان کا درد بھی ہے اور وہ درد رکھتے ہیں پاکستان سے باہر پاکستان میں رہنے والے پاکستانی اپنے ملک کے بارے میں کتنا سوچتے ہیں. یہ ہم ان سے چلتے ہیں، وہ ہمارے ساتھ لائن پہ موجود ہیں، ہم ان سے بات کرتے ہیں اور وہ اپنی ان کی کارروائیوں کے بارے میں اور لندن پولیس کو جو انہوں نے کمپلینٹ درج کرایا اس کے بارے میں بتاتے ہیں. ہیلو، السلام علیکم. فاروق شاہ صاحب، سب سے پہلے تو میں آپ کا اور آپ کے تہلکہ ٹی وی کا بہت شکر گزار ہوں کہ آپ نے مجھے یہ موقع فراہم کیا کہ میں اپنے خیالات کا اظہار کروں. جس طرح آپ سب لوگ جانتے ہیں کہ کراچی میں آج صبح ایک ٹیررسٹ اٹیمپٹ ہوا تھا جہاں اسٹاک ایکسچینج کو تباہ کرنے کی ایک کوشش تھی. الحمدللہ ہماری سیکیورٹی فورسز نے اپنی جان کا نذرانہ دے کر اس کو ناکام بنا دیا ہے. تو سب سے پہلے تو ہمارے جو شہید ہو گئے ہیں، ایک ASI اور 2-3 بندے اور شہید ہوئے ہیں آج، اللہ پاک انہیں جنت فردوس میں جگہ عطا فرمائے. ان کے لیے ہم دعا گو ہیں. اور چند چیزیں ہیں جو میں آپ لوگوں کے ساتھ شیئر کروں گا. سب سے پہلے تو یہ BLA کون ہے؟ آپ سب لوگ جانتے ہیں کہ بلوچستان لبریشن آرمی ایک ٹیررسٹ آرگنائزیشن ہے جس کی فنڈنگ انڈیا کر رہا ہے، اور انڈیا چاہتا ہے پاکستان کو ڈی اسٹیبلائز کرنا کسی طریقے سے بھی، اسپیشلی اب جب کہ ان کو بہت زیادہ ہیوملیشن مل رہی ہے چائنا سے، ہر روز انہیں جوتے پڑ رہے ہیں. تو اوبیسلی انہوں نے اپنی پاپولیرٹی اور اپنی کریڈیبلٹی کو انڈین پبلک کے سامنے برقرار رکھنے کے لیے ایسی چیزوں میں وہ ٹریلر وغیرہ پیش کرتے رہیں گے. اور میں نے 3 مہینے پہلے یہاں UK میں کینٹ پولیس ہیڈ کوارٹر جا کر ایک رپورٹ درج کروائی تھی ورلڈ بلوچ آرگنائزیشن کے خلاف. جس طرح آپ لوگ جانتے ہیں کہ ورلڈ بلوچ آرگنائزیشن جو ہے یہ پورے یورپ میں ایک کمپین چلا رہی ہے، بڑے بڑے بل بورڈ لگے ہوئے ہیں فری بلوچستان. تو میں نے برٹش گورنمنٹ سے یہ ڈیمانڈ کیا تھا کہ ان کی فنڈنگ کون کر رہا ہے. ٹھیک ہے، ان کو ملینز آف پاؤنڈ کی جو فنڈنگ مل رہی ہے، اوبیسلی کوئی نہ کوئی تو ہے نا جو انہیں سپورٹ کر رہا ہے. اور ہمیں معلوم ہے کہ ان کے پیچھے جو ہے وہ انڈیا ہے. انڈیا ان کو پوری طرح سپورٹ کر رہا ہے صرف پاکستان کو توڑنے کے لیے. اور ورلڈ بلوچ آرگنائزیشن جو ہے یہ ایک پولیٹیکل آرگنائزیشن ہے، جس کو آپ کہہ سکتے ہیں پولیٹیکل ونگ BLA کا. اور یہاں سے بیٹھ کر یہ ساری پلاننگ ہوتی ہے UK سے، اور یہیں سے ان کی فنڈنگ ہو رہی ہے BLA کی ورلڈ بلوچ آرگنائزیشن کے تھرو. اور ورلڈ بلوچ آرگنائزیشن کی جو فنڈنگ کر رہا ہے وہ انڈیا ہے. ہم سب لوگ جانتے ہیں کہ را جو ہے وہ ان کے بیک کے اوپر ہے. تو میں نے برٹش گورنمنٹ سے یہ ڈیمانڈ کی ہے کہ آپ ان لوگوں کی انویسٹیگیشن کریں
वर्ल्ड बलोच ऑर्गेनाइजेशन को आप एक टेररिस्ट ऑर्गेनाइजेशन डिक्लेयर करें और इन पर पाबंदी आयद करें. और मैं हुकूमत वक्त पाकिस्तान से, पाकिस्तान आर्मी से आज सोशल मीडिया के इस प्लेटफॉर्म से रिक्वेस्ट करूंगा कि प्लीज़ डू समथिंग. आप लोगों को चाहिए वहाँ से इंटरनेशनल प्रेशर दें ब्रिटिश गवर्नमेंट को और उनसे डिमांड करें कि ये जो लोग यहाँ बैठ कर जो टेररिस्ट एक्टिविटीज़ कर रहे हैं पाकिस्तान में, जिस तरह MQM लंदन है, ऑब्वियसली वो भी एक टेररिस्ट विंग है रॉ का जो कराची में बहुत एक्टिव है, इन पर भी पाबंदी आयद की जाए और वर्ल्ड बलोच ऑर्गेनाइजेशन को ख़ास तौर पर इन पर पाबंदी आयद किया जाए और इनको एक टेररिस्ट ऑर्गेनाइजेशन डिक्लेयर किया जाए और इनको पाकिस्तान के हवाले किया जाए. क्योंकि ब्रिटेन तो ये कहता है कि जो टेररिज्म का जो ऑफेंस होता है वो इंटरनेशनल ऑफेंस होता है, मगर ब्रिटिश गवर्नमेंट इज़ नॉट हेल्पिंग अस एट ऑल, राइट. मैं तो ये कहता हूँ कि ब्रिटिश गवर्नमेंट इज़ एक्चुअली हार्बरिंग दिस टेररिस्ट. इनको मालूम है कि ये लोग यहाँ बैठकर अपनी टेररिस्ट एक्टिविटीज़ चला रहे हैं पाकिस्तान में, तो ये लोग इन लोगों को क्यों नहीं काउंटर करते, इनको क्यों नहीं पकड़ते, इनको आज़ादी क्यों दी हुई है. तो मैं गवर्नमेंट से रिक्वेस्ट करूँगा कि आप इंटरनेशनली ब्रिटिश गवर्नमेंट से रब्ता करें और उनको कहें कि देखें ब्रिटेन से बैठकर सारी टेररिज्म की प्लानिंग हो रही है, सो प्लीज़ गेट योर एक्ट टुगेदर एंड स्टॉप दिस नॉनसेंस.